अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करे ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको खुश खुरम रखे, अल्लाह पाक थोको अपने हिफ्ज़ो अमान विच रखे। हाजिर थी हैं दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, तुसां डिठो सी दूसरे जिहड़े पहले सोशल मीडिया के उत्ते सरदार अकरम खान हजाना की वीडियो बड़ी ते पोस्टां बड़ियां शेयर थींदियां रही हैं। टॉप ट्रेंड रही है अकरम खान हजाना भी इसको CCD ने गिरफ्तार कर दिया है। वत उस तो बाद खबर रही है कि उन्होंने गिरफ्तार करके DG खान मुंतकिल कर दिता गया। कुछ दोस्तों विच गलत फहमी की वजह को कुछ इवें फेक न्यूज़ जड़ा ना वो चलाई। सब तो पहली गल तो यह है दोस्तों कि सरदार अकरम खान हजाना कोई आम शख्सियत नहीं, सरदार है, एक कौम का चीफ है। अल्लाह पाक उसको बड़ी इज्जत दी है। दूजी गल है कि इन्हां महकमा पुलिस के विच बड़ा अरसा तकरीबन 35 तो 40 साल इन्हां सर्विस की है। इन्हां दी खिदमत ही बहुत ज़्यादा हैं। उस तो अलावा इन्हां दी वजह शोहरत जी है वो ये है कि ये गरीबां दे काम आंदे। कोई भी इन्हां दे दर ते गए खाली नहीं वाला। किथाई कहीं दी सुलह होवे, कोई परे होवे, जिथे ही होवे कोई फैसला होवे तो लोग तरजीह देंदे सरदार अकरम खान हजाना साहब को। ये इज़्ज़त अल्लाह पाक उन्होंने को दी है, इसको कोई घटा नहीं सकता। दूजी गल है कि इन्हों को CCD गिरफ्तार को नहीं किया। मैं तो तसही करा चाह कि उन्हों को CCD अपनी तहवील गिदा है। तहवील गिनना बई चीज़ है, गिरफ्तार करना बई चीज़ है। इन्हां नाल कुछ मामलात के उत्ते महकमे वाला डिस्कस करनी है। महकमे वाले जेड़े सारे शोबा पुलिस है इन्हां दी बड़ी इज्जत करेंदे, क्योंकि इन्हां खतरनाक तरीन जेड़े गैंग हैं उन्हां दे खात्मे वास्ते इन्हां सब तो ज़्यादा जड़ा ना ये फाड़ रहे हैं। हुण मैं रात वीडियो देखा पिया अपने प्यारे तो सोहने बिरा मुमताज़ तारिक साहब की। उन्हें एक गल की, बहुत अच्छी गल की है, मैं भी उसको रिपीट करे सा कि तुसा देख गिनो कि सरदार अकरम खान हजाने दा दुश्मनियाँ इन्हें क्यों मोल के दिए। थोको याद हो सी कि जना खुदा बस चकरानी रमज़ान बलछाणी को मारा है, जिंदा आदमी दे अज़ा कट दिते हैं। एक निहायत ही वहशियाना सलूक आई, एक दर्दनाक मौत उसको दी गई है। पूरे पाकिस्तान दे विच नहीं पूरी दुनिया दे विच जगह सही थी है जेड़ी ये वीडियो वायरल थी है। उस टाइम वज़ीर आज़म इमरान खान आई, डेरा गाजी खान आया हुआ है, तो उस आखा कि इसको कैफरे किरदार तक पहुँचाओ। पुलिस वालों से भी बड़ा प्रेशर आई, IG से भी बड़ा प्रेशर आई। उस टाइम इन्हें खिदमत हासिल की आई सरदार अकरम खान हजाने की। तो आपको पता है कि शाकिर हजाना भतीजा इन्हों का उस इस चीज़ का इकरार भी किया है कि मैं मारा है। और लादी गैंग वालों को भी पता है जेड़े हिसाब नाल उस धोखा किया है खुदा बस चकरानी नाल, मैं एक धोखा आखसा यार नाल गद्दारी उस की है। बहरहाल खुदा बस चकरानी को इन्हें शाकिर हजाने देतों मरा दिता है। हुण लादी गैंग वाले साहब ज़ाहिर वो हजाना बिरादरी को अपना वड्डा दुश्मन गिनते। एक वड्डे गैंग के नाल दुश्मनी पुलिस वाले महकमे के विचों वजह को जड़ा ना इसकी बनी है। बै भी जड़े कोई जराइम पेशा लोग हैं जिन्हों को
سردار اکرم خان ہجانا نے پولیس دے حوالے کیتا ہے تاں او چھوٹے موٹے گینگ بھی انہاں دی مخالفت وچ ہیں. انہاں دی جان کو 24 گھنٹے خطرہ رہندا ہے. سیکورٹی انہاں دی بڑی سخت رہندی ہے، دوستاں کو پتہ ہے. لیکن گل ہے کہ ہر انسان دے وچ کتنی خوبیاں ہوندی ہیں، کتنی خامیاں ہوندی ہیں. ہر انسان دے کوئی دوست ہوندے ہیں، کوئی سجن ہی ہوندے ہیں. تاں لا محالہ جڑے دوست ہیں انہاں دے حق پوسٹاں کیتیاں، جڑے مخالف ہیں انہاں مخالفت پوسٹاں کیتیاں. لیکن گل یہ ہے کہ رات CCD انہاں کو ڈکلیئر کر دیتے کہ یہ بے گناہ ہیں، انوسینٹ ہیں. انہاں رات سردار اکرم خان ہجانا کو رہا کر دیتا ہے. وہ اپنے رہائش گاہ جام پور بھی پہنچ گئے. جڑے کل خوش تھیندے بیٹھے ہیں کہ اکرم خان ہجانا گرفتار تھی گئے، اللہ خیر کرے. CCD یعنی کہ جتنے منہ اتنیاں گالیں. لیکن اللہ پاک عزت رکھیے انہاں دی. سرخ روح تھیں، لوگ خوش ہیں. اج بھی انہاں دی رہائش گاہ تے جمع غفیر لوگ مبارکاں لے ویندے پے، مٹھائیاں گن کے ویندے پے، خوش ہیں لوگ. تاں ہن انہاں کو ایویں سمجھو کلیئرنس سرٹیفکیٹ مل گئے CCD دے طرفوں بھی. ہن صاف ظاہر ہے کہ جڑے یہ ہن بے جرائم پیشہ لوگ ہیں انہاں کو جڑا پیغام ملے وہ یہ ملے کہ CCD پولیس والے یہ سردار اکرم خان ہجانا تے یہ ہکو کچھ ہیں. حقیقت ہے ہن انہاں دے وچ خوف زیادہ تھی گئے کہ ہن اکرم خان ہجانا صاحب گرفتاری کرے سی، سارا کچھ کرے سی. بہرحال وہ ایک پولیس دا اپنا ایک طریقہ کار ہے، CCD دا بھی ایک اپنا طریقہ کار ہے. انہاں اپنی کاروائیاں کرنی ہی کرنی ہیں. لیکن یہ ہے کہ اللہ پاک انہاں کو سرخرو کیتا ہے، کامیاب کیتا ہے. اللہ پاک انہاں کو اپنی سرگرمیاں دے وچ بھی انوالو ہیں، لوگاں دی صلح بھی کریں. یہ ہفتہ پہلے بھی ایک صلح انہاں کرائیے تے اللہ پاک انہاں کو دیر گاہ رکھے. اساں تو دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ایک اچھا انسان جڑا اچھائی دے رستے تے چلدا ہوئے تاں اس دی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. سردار اکرم خان ہجانا ایک مثبت کردار والا سردار ہے. لوگ اس دی منیندہ بھی ہے تے لوگاں دے فیصلے بھی وہ انصاف تے کریندا ہے. صاف ظاہر ایک فیصلہ ہوندا ہے حق دے اتے بھی تھیوے تاں جڑے دے حق وچ نہ تھیوے فیصلہ تو وہ مختلف الزام لیندے جی یہ ساری فیور وچ نہیں تھیا تے ان دی فیور وچ تھی. حالانکہ حقائق کو مد نظر رکھ کے فیصلے کیتے ویندے. کہیں دا چہرہ دیکھ کے نہیں انصاف کیتا ویندا ہے. انصاف حالات کو دیکھ کے، واقعات کو دیکھ کے فیصلے کیتے ویندے. اللہ پاک تو کو سلامت رکھے. یہ اپڈیٹ ہے سردار اکرم خان ہجانا دی. کوئی دوست آدھے پہن کے انہاں تے ویڈیو بناؤ تو میں آکھا چلو بھائی ویڈیو بنائے سو تو مکمل بنائے سوں. اپڈیٹ جڑی ہو سی مکمل اپڈیٹ دے سوں. جڑے میرے کو مکمل اپڈیٹ آئیے میں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے. اللہ پاک تو کو سلامت رکھے. اللہ پاک تو کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے. کل مل سوات انشاءاللہ دوستوں کا نئی ویڈیو دے نال. کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت. رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.